अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम आपके लिए रघुवीर सिंह की कबूल इस्लाम की कहानी लेकर आए हैं, जिन्होंने अपने साथ साथ अपनी बीवी बच्चों को भी मुसलमान बना दिया और उनकी ज़िंदगी के साथ साथ उनकी आखिरत को भी संवार दिया। आइए देखते हैं रघुवीर सिंह की कबूल इस्लाम की कहानी और उनसे कुछ सीख लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों आज हम आपको रघुवीर सिंह के कबूल इस्लाम की सच्ची कहानी सुनाएंगे। आइए सुनते हैं उन्हीं की ज़ुबानी। मेरा पुराना नाम रघुवीर सिंह था। मैं कस्बा खतौली, ज़िला मुजफ्फरनगर, यूपी के एक कुम्हार मजदूर घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ। घर के लोग मुझे सादगी में रघु कहा करते थे। 1971 में अल्लाह ने मुझे हिदायत अता फरमाई। उस वक्त मेरी उम्र 21 साल होगी। मेरे वालिद दीप चंद जी का इंतकाल हो गया है। अब मेरे 3 भाई और 2 बहनें हयात हैं। वालिदा का मेरी शादी के ही साल इंतकाल हो गया था। इस वक्त मैं खतौली में जर्नल मर्चेंट की दुकान करता हूँ। दरमियान में मैंने नाई की दुकान भी की थी। शरई कबाहटों की वजह से अब मैंने वो दुकान छोड़ दी है। मेरे कबूल इस्लाम का वाक़या एक लतीफ़े से कम नहीं है। हुआ यह है कि 19 साल की उम्र में ही मेरी शादी हो गई। बीवी बहुत खूबसूरत थी। उनका मायका भी हमारे ख़ानदान से ज़रा ऊंचा था। उनके वालिद एक अच्छे किसान थे और कुछ कारोबार भी करते थे। हमारा घर गुर्बत की हालत में था। उसका दिल ना लगा। मैं 10वीं क्लास में फ़ेल था। वो मुझसे पढ़ी हुई भी ज़्यादा थी। उसने इंटरमीडिएट पास कर रखा था। वो मुझे बहुत पसंद आई और मुझे उससे मोहब्बत हो गई। एक मर्तबा उसके मायके वाले उसको लेने के लिए आए। वो घर चली गई। कुछ दिन के बाद मैं उसको लेने के लिए गया तो उसने आने से इनकार कर दिया। मुझे बहुत सदमा हुआ। फिर मैंने वालिद साहब को लेने के लिए भेजा, मगर उन लोगों ने उसको नहीं भेजा। रिश्तेदारों और ज़िम्मेदारों से सिफारिशें कराईं, मगर उन्होंने साफ इनकार कर दिया। सारी कोशिशें बेकार हो जाने के बाद सियानों और मुल्लाओं के टोने टोटके और ताबीज़ कराने शुरू किए, मगर काम बनने की कोई सूरत ना निकली। मैं उसको बहुत याद करता। मेरा दिल हर काम से उजाट हो गया और नीम पागल सी हालत में बेचैन रहता। मेरे वालिद को किसी ने बताया कि जुम्मे की रात हफ्ता की सुबह तक अकबर खान वाली मस्जिद में मुसलमानों का बड़ा इज्तिमा होता है। वहाँ बहुत से मौलवी लोग आते हैं, आप वहाँ जाओ। मेरे वालिद शनिचर की सुबह को वहाँ पहुँचे। लोगों ने बताया कि मस्जिद के बाहर जाओ, जब प्रोग्राम ख़त्म होगा किसी मौलवी से मिलवा दिया जाएगा। एक मुल्ला जी मस्जिद से बाहर तहरी की ठेली लगाते थे। मेरे वालिद साहब उनके पास गए और अपना दुख बताया। उन्होंने कहा कि हम खतौली सारे कामों में फलत वालों के पास जाते हैं। वो जवान जो खड़े हुए तकरीर कर रहे हैं वो फलत के रहने वाले हैं। वो अगरचे देखने में मौलवी नहीं लग रहे हैं, मगर फलत के हैं और फलत के लोग बहुत पहुँचे हुए होते हैं। जब वो निकले तो उनसे चिमट जाना, वो मना करेंगे, लेकिन उन्होंने तेरा काम कर दिया तो बस तेरा काम बन जाएगा। असल में वो मौलवी मोहम्मद कलीम सिद्दीकी साहब थे, जो उस वक्त मिशन स्कूल में 11वीं क्लास में पढ़ते थे। स्कूली ड्रेस में इज्तिमा में शरीक होते थे और वो जमात तबलीग से लगे हुए थे और बहुत अच्छी तकरीर करते थे, मगर लोग उस वक्त उनको मौलवी साहब कहने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। हफ्तावार इज्तिमा में जुड़ने वाली या सुबह 6 नंबर वाली बात अक्सर वही करते थे। इशराक से फारिग होकर वो बाहर निकले। बस्ता साथ था, स्कूल की तरफ रुख था। मेरे वालिद तो उनके पीछे आवाज़ लगाते दौड़े, मौलवी साहब, मौलवी साहब। वो मौलवी साहब होते या अपने आप को मौलवी साहब समझते तो सुनते। मेरे वालिद ने दौड़कर उनके कंधे पर हाथ रखा और बोले, जी ऐसी भी क्या बात है, इतनी आवाज़ दे रहा हूँ, सुनते भी नहीं। वो बोले, आप मौलवी साहब आवाज़ दे रहे थे, मैं मौलवी कहाँ हूँ। मेरे वालिद बोले, ये तो मुझे मुल्ला जी तहरी वालों ने खूब बताया कि फलत वाले अपने आप को बहुत छुपाते हैं, आपको मेरा काम करना पड़ेगा। उन्होंने मालूम किया कि आपका क्या काम है। मेरे वालिद साहब ने कहा, लड़के की बीवी नहीं आती, लड़का गम में मरा जा रहा है, कुछ काम भी नहीं करता, ऐसा ताबीज़ दे दो कि बहू आ जाए। वो बोले, भाई मुल्ला जी ने आपसे मजाक किया है, मेरे तो परदादा ने भी कभी ताबीज़ नहीं बनाया। मेरे वालिद साहब को मुल्ला जी ने बताया था कि वो इनकार करेंगे, तुम हरगिज़ ना मानना। उनके इनकार से वालिद साहब को और भी यकीन हो गया कि छुपे हुए आदमी हैं, हर एक का काम नहीं करते।
اس لیے انہوں نے اصرار کیا۔ بولے آپ مجھے تو نہیں بہکا سکتے ہیں، مجھے سب اصلیت پتہ ہے، میں آپ کے ساتھ رہوں گا اور جب تک میرا کام نہیں ہوگا ہرگز نہ لوٹوں گا۔ بہت سمجھانے اور معذرت کرنے کے باوجود جب وہ نہیں مانے تو انہوں نے جان چھڑانے کے لیے اگلے شنیچر کا وعدہ کر کے اپنی جان چھڑائی۔ اگلے شنیچر جب محمد کلیم صدیقی صاحب نے مسجد میں تقریر کے دوران جوتے والے برآمدے کی طرف گردن گھمائی تو میرے والد صاحب پر ان کی نگاہ پڑی۔ وہ مجھے لے کر وہاں صبح پہنچ گئے تھے کہ کماروں کی صبح بھی جلدی ہوتی ہے۔ کلیم صاحب کو پچھلے ہفتے کا اسرار یاد آیا تو بات کا توازن بگڑ گیا۔ کسی طرح اپنے آپ کو سنبھال کر بات پوری کی، اشراق کی نیت باندھی، نماز میں جان بچانے کی ترغیب سوچی۔ 2 رکعت پڑھ کر انہوں نے میرے والد کو بلایا اور کہا اپنے بیٹے کو مسجد میں غسل خانے میں بھیج کر اسنان یعنی غسل کرنے کو کہو۔ انہوں نے مجھے نہانے کو کہا۔ نماز پڑھ کر وہ مجھے مسجد کے باہر والے حجرے میں لے گئے اور 3 بار کلمہ طیبہ پڑھایا، اس کا معنی بھی بتایا اور کہا کہ بس ایک مالک سب کچھ کرنے والا ہے، اگر تم نے یہ کلمہ دل میں بیٹھا لیا تو وہ مالک تمہاری بیوی کو بغیر بلائے بھیج دے گا۔ اور مجھے ایک کاغذ پر ہندی میں کلمہ طیبہ لکھ کر دے دیا کہ ہر وقت سچے دل سے اس کا جاپ کرتے رہو۔ باہر آ کر میرے والد صاحب سے کہا کہ میں نے ان کو ایک منتر بتا دیا ہے، اس کا جاپ کریں، مالک ضرور آپ لوگوں کی سن لے گا۔ اس کے بعد مسجد میں جا کر انہوں نے 2 رکعت اور نفل پڑھی اور خوب دل سے دعا کی کہ الہی زبان سے تو میں نے کہلوا دیا ہے، دل میں آپ اتروا سکتے ہیں۔ ہم دونوں مطمئن ہو کر گھر لوٹے۔ چوتھے دن میرے سسر میری بیوی کو لے کر میرے گھر آ گئے، خوشی ان کو چھوڑ کر چلے گئے۔ مجھے اس منتر پر بہت اعتقاد ہو گیا اور خوب اس کا جاپ کرتا اور کبھی زور سے مزے لے کر پڑھنے لگتا، کبھی مزے میں مجھے وجد آ جاتا۔ اگلے سنیچر کو میرے والد 2 کلو لڈو لے کر پھلت پہنچے۔ اس سنیچر کو محمد کلیم صدیقی صاحب نہیں آئے، وہ مایوس ہو کر گھر لوٹے اور تیسرے سنیچر کو پھر گئے۔ اجتماع سے فارغ ہو کر جیسے ہی وہ مسجد سے باہر نکلے تو میرے والد نے ان کا بہت شکریہ ادا کیا اور لڈو پیش کیے۔ انہوں نے لڈو واپس کر دیے کہ اس میں میرا کچھ کام نہیں، مالک نے آپ کی سن لی۔ میرے والد نے کہا ایک بات پوچھنی ہے کہ میرا بیٹا ہر وقت آپ کے جس منتر کا جاپ کرتا رہتا ہے اس سے کچھ نقصان تو نہیں ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ بہت اچھا ہے، اس کو بہت فائدہ ہوگا۔ میں ہر وقت کلمہ پڑھتا رہتا۔ ایک دن مزے میں زور سے میں اس کلمے کو پڑھتا پھلت جا رہا تھا۔ پھلت کے ایک ملا جی جو بڑھئی کا کام کرتے تھے، غلام حسین ان کا نام ہے، وہ ہمارے محلے میں کواڑ کھڑکیاں بنانے آتے تھے۔ انہوں نے سن لیا، وہ ہمیں اچھی طرح جانتے تھے۔ انہوں نے سنا تو بولے ارے رگھو تو یہ کیا پڑھ رہا ہے؟ میں نے کہا کہ یہ منتر ہے، پھلت والے مولوی صاحب نے بتایا تھا، اسی سے تو میری بیوی آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو اسلام کا کلمہ ہے، یہ کلمہ پڑھ کر ہی تو آدمی مسلمان ہوتا ہے۔ میں نے کہا تو کیا میں مسلمان ہو گیا؟ انہوں نے کہا اگر سچے دل سے تو نے پڑھا ہے تو مسلمان ہو ہی جائے گا۔ میں نے کہا کہ میں تو سچے دل سے اور وشواس اور یقین سے ہی پڑھتا ہوں، ایسے تو آپ بھی نہ پڑھتے ہوں گے۔ اس پر وہ بولے پھر تو مسلمان ہو گیا ہے۔ میں نے کہا اب مجھے کیا کرنا چاہیے؟ دوستو اس کے اگلے پارٹ میں ہم دکھائیں گے کہ ان کی بیوی نے کیسے اسلام کو قبول کیا اور جب ان کے والد صاحب کو ان کے قبول اسلام کے بارے میں پتہ چلا تو ان کا کس طرح کا رد عمل رہا۔